अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 4 टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले स्टोरी होगी हमारे पास पीर सरवर शाह सैफी ने हुकूमत को बिलाखिर वार्निंग दे दी है। इसके अलावा दूसरी खबर देंगे, रावलपिंडी इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में टीएलपी कारकुनान की पेशी हुई है, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरी बात करेंगे, अल्लामा नासिर मदनी ने हुकूमती बुज़दिली का पोल खोल दिया है एक मरतबा फिर। और आखिरी खबर होगी हमारे पास अल्लामा साद हुसैन रिजवी के हवाले से तशवीशनाक खबरें जो फैल रही हैं, इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। चलते हैं अपनी पहली न्यूज़ की तरफ। पीर सरवर शाह सैफी ने हुकूमत को आज वार्निंग दे दी है और उन्होंने कहा है कि कारकुनान के खिलाफ जुल्म और जबर का सिलसिला फौरी तौर पर बंद किया जाए और इंतकामी कार्रवाइयाँ भी बंद करें। क्या आप चाहते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान एक मरतबा फिर मैदान में आए और फिर तुम्हें भागने का मौका भी नहीं मिलेगा? इसलिए होश के नाखून लें और फौरी तौर पर कारकुनान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ बंद करें। ये पीर सरवर शाह सैफी ने आज हुकूमत को वार्निंग दे दी है, क्योंकि ये जितनी भी इंतकामी कार्रवाइयाँ थी ये रुकने का नाम नहीं ले रही थी। और तंग आकर आज पीर सरवर शाह सैफी ने हुकूमत को वार्निंग दे दी है। अगर हुकूमत ने ये कार्रवाइयाँ बंद ना की तो इसमें कोई शक नहीं है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान एक मरतबा फिर मैदान अमल में आ जाएगी और फिर हुकूमत को कोई भी बचा ना सकेगा और हुकूमत को गिरना पड़ेगा और इन जो हुकूमती वज़रा हैं इनको भागना पड़ेगा। नाज़रीन, अगली बात करते हैं, रावलपिंडी इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में टीएलपी कारकुनान जो हिरासत में हैं उनकी पेशी हुई है। वाज़ेह रहे, फार्म 47 की नाजायज़ हुकूमत ने मुरीद के में तहरीक लबैक पाकिस्तान के निहत्ते कारकुनों पर वहशियाना ऑपरेशन किया और उसके बाद कारकुनान को गिरफ्तार करके जेलों में भी डाला गया। उनमें से आज जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान हैं उनकी रावलपिंडी की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में पेशी के मौके पर उनके लवाहिकीन भी मौजूद थे और वो कैदी वैनों में कैदी भी मौजूद थे। ये कारकुनान जो हैं इनके लवाहिकीन सिर्फ अपने प्यारों से मुलाकात के लिए गए थे, लेकिन उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, उनको मिलने भी नहीं दिया गया। किसी भी मुल्क का जो आइन और कानून होता है उसमें कैदियों के हुकूक होते हैं कि वो अपने लवाहिकीन से मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर उल्टी गंगा बह रही है। यहाँ पर इमरान खान जैसे जो लीडर हैं उनके साथ भी मुलाकातें नहीं करवाई जाती घर वालों की, तो फिर इन छोटे कारकुनान की मुलाकात ये हुकूमत कहाँ करने देती है? और वो भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनों को जब मुलाकात नहीं करने दी गई तो जो लवाहिकीन थे जो बहुत ज़्यादा तादाद में थे उन्होंने भी नारे लगाए और जो कैदी वैन के अंदर कैदी मौजूद थे उन्होंने भी नारे लगाए, लेकिन ये नारे किसी कायद के लिए नहीं थे, ये किसी लीडर के लिए नहीं थे। उन्होंने सिर्फ ये नारे लगाए थे, लबैक लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक लबैक या रसूल अल्लाह के नारों की सदाएं बुलंद हो गई। आप मेरी इस वीडियो में मुलाहिजा फरमाएं। जी नाजरीन, आपने वीडियो मुलाहिजा फरमाई, इसमें नारों की आवाज़ भी आप लोगों ने सुन ली। तो ये जो लोग कहते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान ख़त्म हो चुकी है और हुकूमत भी कहती है कि हमने इसको ख़त्म कर दिया है,
تو آپ کے راولپنڈی شہر کے اندر انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر جس طرح کا یہ ماحول تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں نے گرمایا تھا، آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ آپ کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے اور آپ کی بہت بڑی بے عزتی ہے اگر آپ سمجھے تو، لیکن آپ سمجھتے نہیں ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تحریک لبیک کو ختم کر دیا ہے۔ آپ کے مین راولپنڈی شہر کے اندر اتنی سخت نعرے بازی قیدیوں نے کی ہے، وین کے اندر اور باہر ان کے لوائقین نے کی ہے۔ ان قیدیوں کے حوصلے آپ دیکھیں کہ جو پچھلے 3 مہینے سے جیلوں میں صعوبتیں، تکلیفیں اور اذیتیں برداشت کر رہے ہیں، لیکن ان کے دل اور دماغ میں اور خوف اور ڈر کا نام و نشان نہیں ہے۔ آپ ان کو ڈرا نہیں سکے، آپ ان کو جھکا نہیں سکے، آپ ان کارکنوں کو توڑ بھی نہیں سکے، تو پھر آپ کس طرح کا یہ اعلان کرتے ہیں کہ جی تحریک لبیک کا کام ہم نے ختم کر دیا ہے؟ یقیناً تحریک لبیک پاکستان بہت جلد واپس آنے والی ہے اور آپ لوگوں کو بتا دے گی کہ ختم ہوئی ہے یا وہ نہیں ہوئی۔ اپنی موجودگی کا احساس وہ اب بھی آپ لوگوں کو دلا رہے ہیں اگر آپ سمجھیں تو۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں۔ علامہ ناصر مدنی نے حکومتی بزدلی کا پول کھول دیا ہے۔ جب سے ثانیہ مرید کے ہوا ہے، علامہ ناصر مدنی تحریک لبیک پاکستان کی حق میں قاری زوار بہادر کی طرح کھل کر بولتے ہیں۔ قاری زوار بہادر کا بولنا بنتا بھی ہے کیونکہ وہ اہل سنت جماعت کے ہیں، لیکن علامہ ناصر مدنی اہل حدیث مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس نے بڑے موقع پر تحریک لبیک پاکستان کے حق میں کھل کر اپنا موقف بیان کیا ہے، اور یہ جو ویڈیو میں آج آپ کو دکھاؤں گا اس میں بھی انہوں نے کھل کر تحریک لبیک پاکستان کے حق میں بات کی ہے۔ کیا کہا ہے انہوں نے خطاب کرتے ہوئے، ایک کانفرنس تھی اس میں انہوں نے خطاب کیا ہے، اور خطاب کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ زندہ لوگوں سے تو لوگ ڈرتے دیکھے ہیں، لیکن یہ حکومت ایک مولوی کی قبر سے بھی ڈر رہی ہے اور خوف زدہ ہے۔ یعنی کہ زندہ لوگوں سے تو لوگ ڈرتے ہیں لیکن ایک مولوی کی قبر سے بھی یہ لوگ خوف زدہ ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ پوری دنیا پاکستان سے ڈرتی ہے اور پاکستان جو پاکستان کی حکومت ہے وہ ایک قبر سے ڈرتی ہے۔ یعنی کہ انہوں نے سیدھا سیدھا بتا دیا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی کی جو مزار مبارک ہے اس کے انہوں نے سیل کیا ہوا ہے، یعنی کہ ایک مولوی کی قبر سے بھی حکومت ڈرتی ہے۔ اور پھر انہوں نے آگے مزید کہا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بتا دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ جو دین کا کام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی قبر کا بھی احترام کروائے گا۔ یقیناً بڑے اچھے الفاظ استعمال کیے علامہ ناصر مدنی نے، لاکھوں سلام ہو ان کے اوپر کہ اس دور میں بھی جب کوئی تحریک لبیک پاکستان کے حق میں نہیں بولتا، علامہ ناصر مدنی صاحب ہمیشہ کھل کر تحریک لبیک کے حق میں بیان دیتے ہیں اور حکومت کو کھل کر تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ یہی ایک علماء دین اور علماء حق کی نشانی ہے کہ وہ کسی بھی ظلم اور جبر سے ڈرتے نہیں ہیں، جو حق ہے وہ سب کے سامنے بیان کرتے ہیں، جس طرح علامہ ناصر مدنی صاحب اور علامہ قاری زوار بہادر صاحب بیان کرتے نظر آتے ہیں۔ آپ علامہ ناصر مدنی صاحب کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ سندا ویکھیا سی بھی لوکی زندیاں تو ڈر دے، یہ پہلی حکومت ہے ایک مولوی دی قبر تو بھی ڈرن ہے، یہ پاکستان کی میں پہلی بار ویکھیا۔ سارا دنیا دے ملک پاکستان تو ڈر دے نے، یہ حکومت ایک قبر تو ڈرن نہیں۔ حضرات یہ بات یاد رکھنا، اس گل نے دس دیتا دنیا نو، جیڑا دین واسطے آواز اٹھائے گا اللہ مرے دا بھی احترام کرائے گا۔ جی ناظرین، علامہ ناصر مدنی صاحب کی ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی۔ چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف۔ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے حوالے سے کافی تشویشناک خبریں گردش کر رہی ہیں اور بڑے بڑے نامور صحافی
जियो के, जो कि कुछ एक पहले पुराना जियो में काम करता था, फिर समा में भी काम करता था, फिर हम टीवी में भी काम करता रहा है जाहिद गुशकोरी इसके हवाले से। और एक और है उमर चीमा, सहाफी उमर चीमा, उन्होंने कहा है कि साद रिजवी अपने अंजाम को पहुंच गया है और सब कुछ खत्म हो गया है। जाहिद गुशकोरी ने भी कुछ इस तरह कहा है कि कल एक कॉल पर पूरा मुल्क बंद कर देते थे, आज कहीं बंद पड़े हैं। तो यकीनन ये खबरें तशवीशनाक हैं, लेकिन मैं आप लोगों को क्लियर बता दूं कि ये खबरें बिल्कुल बेबुनियाद और झूठी हैं। ये सिर्फ आप लोगों के सब्र का जो पैमाना है वो चेक करना चाहते हैं। यकीनन ये खबरें हुकूमत की ईमा पर चलाई गई होंगी या हुकूमत ने ही इनको लॉन्च किया होगा कि आप इस तरह की खबरें दें, ताकि तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं उनके सब्र का पैमाना चेक करें कि ये अब भी अपने कायद के साथ डटे हुए हैं या उनसे पीछे हट रहे हैं, या उनका ये मकसद भी हो सकता है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान अपने कायदीन की इस तरह की बातें सुनकर मुश्तइल हों और हंगामा आराई करें, और ताकि हम लोगों को बताएं कि देखें ये तो अब भी हंगामे कर रहे हैं और तोड़ फोड़ कर रहे हैं झूठी खबरों पे। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी और अल्लामा अनस रिजवी बिल्कुल सेफ और महफूज हैं। जिस तरह पहले मजलिस शूरा के रुकन भी आपको बता चुके हैं, मैं भी कई मरतबा वीडियोस बनाकर आपको बता चुका हूं, और मैंने तो यहाँ तक भी आप लोगों को बताया था कि उनकी घर वालों से बात भी करवाई जा चुकी है। और कुछ लोगों ने यहाँ तक भी कहा है, जिस तरह पीछे नादिर बलोच ने कहा था कि उनकी घर वालों से मुलाकात भी करवा दी गई है। बहरहाल जो भी बातें हैं वो बिल्कुल महफूज हैं, बिल्कुल सही सलामत हैं। अल्लाह पाक उनको सही सलामत रखे, कायम और दायम रखे अपने मिशन पर, लेकिन वो अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं।